तकवा ज्वेलर्स एलएलपी मुंबई का वो ब्रांड जो आपको देता है 100% बाय बैक गारंटी, साथ साथ लाजवाब डिजाइन का कलेक्शन। टर्किश, दुबई, राजकोट डिजाइन के लिए जाना जाता है। तकवा ज्वेलर्स एलएलपी, खालिस जेवरात और 100% बाय बैक गारंटी हमारी पहचान। आइए दोस्तों, हमारी फहरिस्त में इस वक्त दो शायर और हैं, एक जनाब सदर और एक और मोहतरम शायर। उबैद आज़म आज़मी साहब का ताल्लुक़ हज़रत जिगर मरादाबादी से है, डॉक्टर जिगर मरादाबादी से। ये वहाँ से यहाँ तक का इनका सफ़र है। मजरूर साहब से भी एक रिश्ता है। इस वक्त मुझे जिगर साहब के 2-3 शेर याद आते हैं कि हमको मिटा सके ये ज़माने में दम नहीं, हमको मिटा सके ये ज़माने में दम नहीं, हमसे ज़माना खुद है ज़माने से हम नहीं। या फिर ये कि एक लफ्ज़ मोहब्बत का इतना ये फसाना है, सिमटे तो दिले आशिक फैले तो ज़माना है, क्या इश्क ने समझा है, क्या हुस्न ने जाना है, हम खाक नशीनों की ठोकर में ज़माना है। ये इश्क नहीं आसां इतना ही समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। आइए इन अशार के साथ मैं नदीम फाज़ली साहब से गुजारिश करता हूँ बहुत अदब एहतराम के साथ वो आएँ और अपने कलाम से नवाजें और आप पुरज़ोर तालियों से इस्तक़बाल करें। सोच रहा हूँ किबला किस तरफ है, समझ में नहीं आ रहा है मेरी किबला है किस तरफ, इधर भी किबला उधर भी किबला। ये बहुत अच्छा है। तो नहीं, आपकी नज़र में पीठ है, उनकी नज़र में किबला है। 3 शेर हाजिर कर रहा हूँ, समाअत कीजिए बगैर इरशाद। किसी तमीद के कि ये चाहते हैं सब के सब, जी, ये चाहते हैं सब के सब, ये चाहते हैं सब के सब, वही कही सुनी कहूँ। वाह। ये चाहते हैं सब के सब, वही कही सुनी कहूँ, सो चुप रहूँ। क्या कहने। ये चाहते हैं सब के सब, वही कही सुनी कहूँ, सो चुप रहूँ। करेंगे अनसुनी सभी, अगर मैं अनकही कहूँ, क्या कहने। सो चुप रहूँ। वाह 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 वाह। करेंगे अनकही अनसुनी सभी, अगर मैं अनकही कहूँ, सो चुप रहूँ। और ये शहरे खुद पसंद है, ये शहरे खुद पसंद है, सभी का कद बुलंद है, अजब नहीं। ये शहरे खुद पसंद है, सभी का कद बुलंद है, अजब नहीं। कोई न मुँह लगाएगा जो मैं खरी खरी कहूँ, आहा वाह वाह। कोई न मुँह लगाएगा जो मैं खरी खरी कहूँ, सो क्या चुप कहने। रहूँ। और ये इस गज़ल का आखिरी शेर है कि मिला के सबकी हाँ में हाँ, क्या बात है। मिला के सबकी हाँ में हाँ, बचेगा मेरा मैं कहाँ, है खुदकुशी। मिला के सबकी हाँ में हाँ, बचेगा मेरा मैं कहाँ, है खुदकुशी। मैं रोज़ खुदकुशी करूँ फिर उसको ज़िंदगी कहूँ। आहा वाह वाह वाह। मैं रोज़ खुदकुशी करूँ, दुआएं मोहब्बतें। क्या कहने। वाह। मिला के सबकी हाँ में हाँ, बचेगा मेरा मैं कहाँ, है खुदकुशी। मैं रोज़ खुदकुशी करूँ फिर उसको ज़िंदगी कहूँ, सो चुप रहूँ। और अब ये देखिए साहब, मोहब्बतें ये कि गज़ल का मतलब हाजिर कर रहा हूँ, समाअत कीजिए कि मुश्किलें खाल खाल चाहते हैं, मुश्किलें खाल खाल चाहते हैं, शौक़ में एतदाल चाहते हैं। मुश्किलें खाल खाल चाहते हैं, शौक़ में एतदाल चाहते हैं। कट के अपनी जड़ों से कुछ पौधे, कट के अपनी जड़ों से कुछ पौधे, सब्ज़ मौसम की शाल चाहते हैं। कट के अपनी जड़ों से कुछ पौधे, सब्ज़ मौसम की शाल चाहते हैं। क्या कहने। सब्ज़ वाह वाह। मौसम की शाल चाहते हैं। और कम से कम खुद से तो हैं मुखलिस वो, कम से कम खुद से तो हैं मुखलिस वो, जो हमें हस्बे हाल चाहते हैं। वाह। जो हमें वाह। हस्बे हाल चाहते क्या हैं। कहने। वाह वाह। कम से कम खुद से तो हैं मुखलिस वो, वाह जो वाह। हमें हस्बे हाल हाल चाहते चाहते हैं।
اور ہم تو خود کو سنوارنے سے رہے. سماعت کیجئے شعر کہ ہم تو خود کو سنوارنے سے رہے, آئینوں کا زوال چاہتے ہیں. کیا کہنے, ہم واہ تو خود کو سنوارنے سے رہے, آئینوں کا زوال چاہتے ہیں. واہ واہ. آئینوں کا زوال چاہتے ہیں, اور لاکھ جینا حرام ہو ہم پر. لاکھ جینا حرام ہو ہم پر. لاکھ جینا حرام ہو ہم پر, ہم تو رزق حلال چاہتے ہیں. واہ ہم تو واہ. رزق حلال چاہتے ہیں. کیا کہنے, واہ واہ ہم واہ. تو رزق حلال چاہتے ہیں. لاکھ جینا حرام ہو ہم پر, ہم تو رزق حلال چاہتے ہیں. ہم تو رزق حلال چاہتے ہیں. اور واہ یہ واہ. غزل کا, خالص غزل کا شعر سماعت کیجیے کہ کیا کمی آ گئی ہے چاہت میں, کیا کمی آ گئی ہے چاہت میں, زخم کیوں اندمال چاہتے ہیں. واہ. کیا کمی آ گئی ہے چاہت میں, زخم کیوں اندمال چاہتے ہیں. زخم کیوں اندمال چاہتے ہیں, اور آنکھ پتھرا گئی ہے رو رو کر. آہا. آنکھ پتھرا پتھرا گئی ہے رو رو کر, اشک اپنا نکال چاہتے ہیں. واہ. اشک اپنا نکال چاہتے ہیں. اشک اپنا نکال چاہتے ہیں. اور چند لمحات سرخروئی کے, کیا کہنے, چند لمحات سرخروئی کے, کتنے ہی ماہو سال چاہتے ہیں. واہ. کتنے ہی ماہو سال چاہتے ہیں. کتنے ہی ماہو سال چاہتے ہیں. اور شمیم بھائی معذرت کے ساتھ کہ گھر کے جلوے ندیم کم تو نہیں, میں نے روایت سے بغاوت کی ہے ذرا, جی. کہ گھر کے جلوے ندیم کم تو نہیں, ایک ذرا دیکھ بھال چاہتے ہیں. ایک ذرا واہ دیکھ واہ بھال واہ. چاہتے ہیں. گھر کے جلوے ندیم کم تو نہیں, واہ واہ واہ. ایک ذرا دیکھ بھال چاہتے ہیں. ایک ذرا چاروں طرف دیکھتے ہیں. یہ وہی اتفاق کی وہی غزل ہے سامنے کہ مارکا ہی, مطلب سمجھ کیجئے غزل کا کہ مارکا ہی, مارکا چاروں طرف, مارکا ہی مارکا چاروں طرف, ایک ہجوم کربلا چاروں طرف, ایک ہجوم کربلا چاروں طرف, واہ. اور توڑ دے اس دائرے کو, توڑ دے, توڑ دے اس دائرے کو, توڑ دے, راستہ ہے راستہ چاروں طرف. واہ واہ واہ. راستہ ہے راستہ واہ چاروں واہ. طرف, توڑ دے اس دائرے کو, توڑ دے, کیا کہنے, راستہ ہے راستہ چاروں واہ طرف. واہ واہ. اور مجھ کو کیسی خاموشی درکار تھی, مجھ کو کیسی خاموشی, مجھ کو کیسی خاموشی درکار تھی, اور کیسا شور تھا چاروں واہ طرف, واہ اور کیسا واہ شور واہ تھا واہ. چاروں طرف. وقت وہ جب میرے اندر میں نہ تھا, وقت وہ جب میرے اندر میں نہ تھا, کون تھا میرے سوا چاروں طرف. کیا بات ہے, واہ کون واہ. تھا میرے سوا چاروں طرف. واہ واہ. وقت وہ جب میرے اندر میں نہ تھا, کون تھا میرے سوا چاروں طرف. اور عمر بھر مکار آنکھوں نے مجھے, عمر بھر مکار آنکھوں نے مجھے, عمر بھر مکار آنکھوں نے مجھے وہ دکھایا جو نہ تھا چاروں. واہ. عمر اچھا, بھر, واہ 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 واہ. عمر بھر مکار آنکھوں نے مجھے وہ دکھایا جو نہ تھا جو چاروں نہ طرف. تھا چاروں واہ طرف. اور اچھے اچھے جس کی رو میں بہ گئے, اچھے اچھے جس کی رو میں بہ اچھے گئے, اچھے جس کی رو میں بہ گئے, اس نے باندھی وہ ہوا چاروں طرف. واہ اس نے باندھی واہ وہ واہ ہوا. واہ. اچھے ہائے اچھے ہائے ہائے. اچھے اچھے جس کی رو میں بہ گئے, واہ. اس نے باندھی وہ ہوا چاروں طرف. ہائے کیا بات ہے, یہ ہم شاعروں کی ہائے ہائے, ہائے ہائے. ہائے یہ ہم شاعروں کی ہائے ہائے. اور مقرر